वकला ILF के और सिविल सोसाइटी के लोग भी उसमें मौजूद हैं। हमने इन फैमिलीज की तकलीफ ईद में देखी है और मैं ये समझता हूं कि हुकूमत को इस मामले को प्रायोरिटी पे देखना चाहिए, लेकिन होना ये चाहिए था कि ये सिविल कोर्ट्स में, आम अदालतों में होते। और अब भी हम अदालतों से इस्तदा करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि उसका लार्जर बेंच बने। आज उसमें केस था, आज फैमिलीज आई हुई थी, पिछली पेशी पे भी आई हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया। इस वक्त हम उन खानदानों के साथ यहां पे बैठे हैं जिनके रिश्तेदारों को 9 मई के हवाले से मुख्तलिफ केसेस में, मिलिट्री ट्रायल्स में सोबतों का सामना है। तकरीबन 1 साल होने को है कि किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी के वालिद, किसी के शौहर, जो उनके घरों के नान नफक्का कमाने वाले लोग थे, वो इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं। सबसे पहले तो हम बतौर जमात तहरीक इंसाफ और मैं बतौर वकील भी और तमाम वकला की कम्युनिटीज जितने भी हैं, उनका ताल्लुक जिस भी सियासी जमात से हो, इस बात पे एक इत्तेफाक पाया जाता है पूरे पाकिस्तान में कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। सिविलियंस को सिविल कोर्ट्स में, जो आम अदालतें हैं, वहां पे ट्रायल किया जाना चाहिए ताकि वहां पे उनको पूरा मौका मिले अपनी बेगुनाही साबित करने का, या हुकूमत फिर उनके खिलाफ जो भी सबूत लाना चाहती है। लेकिन अगर मिलिट्री कोर्ट्स में वो ट्रायल होता है तो फितरी तौर पे आपके पास इंसाफ लेने के वो तमाम जराए मफकूद हो जाते हैं जो आम अदालतों में आपको हासिल होते हैं। इस वजह से तहरीक इंसाफ बतौर जमात ही समझती है कि फौरी तौर पे ये केसेस मिलिट्री कोर्ट से, जहां पे बहुत सौ के चल गए हैं ये केसेस, तकरीबन अबूजर साहब बैठे हैं, बैरिस्टर साहब और फैमिलीज भी बैठी हैं, तो आपको बताएंगे तकरीबन सारे केसेस शायद कंप्लीट हो गए हैं, खत्म हो गए हैं। लेकिन होना ये चाहिए था कि ये सिविल कोर्ट्स में, आम अदालतों में होते। और अब भी हम अदालतों से इस्तदा करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि उसका लार्जर बेंच बने। आज उसमें केस था, आज फैमिलीज आई हुई थी, पिछली पेशी पे भी आई हुई थी। और वहां पे मुद्दा हमारा यह है इन फैमिलीज का कि एक बड़ा बेंच बने जो इस पे फैसला करे कि क्या इन फैमिलीज का, ये जो प्रिजनर्स हैं, इनके केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में होने चाहिए थे, ये तो आम अदालतों में होने चाहिए, क्योंकि सिविलियन है। दहशतगर्दों से, दहशतगर्दी से ना हमारी कोई हमदर्दी, ना हमारा कोई ताल्लुक है, ना किसी पाकिस्तानी की कोई हमदर्दी है। लेकिन ये फैमिलीज खुदा न खास्ता दहशतगर्द नहीं है, ये आपकी तरह, मेरी तरह आम पाकिस्तानी हैं और हमारी और आपकी हमदर्दी के ये मुस्तहिक हैं। जहां रियासत मां की तरह होती है और तंबीह करती है, वहां वो प्यार और मोहब्बत से भी काम लेती है। माजी में बहुत वो लोग जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाए के मैदान में आए और लड़े रियासत से, उनसे भी रियासत ने बात की और बहुत से लोग मेन फ्रेम में आए। ये तो फिर इस कौम के बच्चे हैं, लाहौर के रहने वाले हैं, गुजरावाले के रहने वाले हैं, मुल्तान के रहने वाले हैं, कुछ पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों से, कुछ सिंध से होंगे, कुछ बलूचिस्तान से शायद। वो लोग जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उनकी बहनें, उनकी माएँ यहां बैठी हैं। और ये जो बच्चे इस वक्त असीरान हैं, जो साल से तकरीबन होने को है, ईद उनकी गुजर गई जेल में, बड़ी ईद भी गुजरी, मेरी भी गुजरी, ईद उल अज़हा मैंने भी जेल में गुजारी। जेल की ईद तो मुझे भी पता है कि जेल की ईद की तकलीफ क्या है, अपने माओ, अपने प्यारों से दूर रहने का दुख क्या है। तो ये मुहब्बत वतन पाकिस्तानी, इनको मौका दीजिए कि ये अपनी बेगुनाही आईन के मुताबिक अदालतों में साबित कर सकें और ये इस मुल्क में आके मोहब्बत से, प्यार से रहने का इनको मौका दें, इनको दीवार से ना लगाएं और इनको पाकिस्तान की खिदमत का मौका दें। इन्हीं में से, इन्हीं बच्चों में से कोई आगे CSS करेगा, इन्हीं में से कोई आगे आके बिजनेस करेगा, इन्हीं में से आगे आके कोई आर्म फोर्सेस में नौकरी करेगा। बच्चे हैं, कम उम्र हैं, तो इनके साथ मोहब्बत वाला, प्यार वाला रवैया होना चाहिए। और आखिर में दोबारा ये बात, ईद पे इनकी फैमिली से मैं जाके मिला, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने इनके हवाले से एक असीरान की, प्रिजनर्स की कमेटी बनाई, जिसमें मुझे जिम्मेदारी दी। उसमें हमारे और भी जिम्मेदार लोग हैं, हमारे चेयरमैन तहरीक इंसाफ, जो सिटिंग चेयरमैन है बैरिस्टर गौर साहब, सेक्रेटरी जनरल मरयूब साहब, सारे उस कमेटी में हमारे साथ हेल्प करते हैं, काम करते हैं। वकला उसमें बैठे हैं, रऊफ भाई का शुक्रिया कि इसमें हेल्प करते हैं, वकला ILF के और सिविल सोसाइटी के लोग भी उसमें मौजूद हैं। हमने इन फैमिलीज की तकलीफ ईद में देखी है और मैं ये समझता हूं कि हुकूमत को इस मामले को प्रायोरिटी पे देखना चाहिए। मैं मोहतरम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फाइज ईसा साहब से भी इस्तदा करूंगा
کہ اس کو صورت سے دیکھیے, اس کو آپ اس میں برائے کرم اس کو جلدی نپٹائیے, اس میں بڑا بینچ بیٹھے تاکہ یہ ہمارے بچے جو ہیں واپس قومی دھارے میں آ کے ملک کی خدمت کر سکیں. دیکھیں میں دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں, تحریک انصاف ایک پرامن جماعت ہے. کبھی تحریک انصاف نے پرتشدد کارروائیوں کا نہ کہا, اور ہماری 27 سال کی 26 سال کی تاریخ ہے, کل ہمارے یوم تاسیس ہے. عمران خان صاحب وہ آدمی جس نے ہمیشہ پرامن احتجاج کی بات کی. 9 مئی کو بھی ہم نے ایک پرامن احتجاج کیا, کبھی پارٹی نے کسی کو پرتشدد ہونے کا نہیں کہا. لیکن اگر کہیں کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں تو عمران خان صاحب نے اور میں نے اور ہماری کور کمیٹی کے ممبران نے, ہمارے رائٹ سائڈ پہ بیٹھے رؤوف حسن صاحب نے, میرے لیفٹ سائڈ پہ بیٹھے ابوذر نیازی صاحب نے, سب ہماری مین لیڈرشپ نے, بیرسٹر گوہر صاحب نے, عمر ایوب صاحب نے, سب نے یہ بات کی ہے, شبلی فراز نے, کہ جوڈیشل انکوائری کیجئے, سپریم کورٹ کے نیچے جوڈیشل انکوائری کیجئے, دیکھیے کہ معاملہ کیسے ہوا, کیوں ہوا, اور حقیقت تک پہنچیے کہ ایک پرامن سیاسی جماعت پہ یہ ٹیگ کیوں لگایا گیا. ہم تو پرامن لوگ ہیں, ہم نے تو ایجوکیٹڈ کلاس کو, فیملیز کو, بچوں کو سیاست میں لے کے آئے, اور وہ لوگ جو قلم کے مزدور ہیں ان کو کہا کہ آپ سیاست میں آئیں. پاکستان میں اگر کوئی پرتشدد ہو سکتا ہے, کوئی ہو سکتا ہے, عمران خان یا تحریک انصاف کبھی بھی نہیں. تو اس لیے ان فیملیز کے ساتھ ہمدردی کیجئے, ان کے مسائل کے حل پہ غور کیجئے. یہ پاکستانی ہیں اور یہ آپ کی اور میری توجہ کے مستحق ہیں اور اس کے انتظار میں ہیں. دوبارہ چیف جسٹس آف پاکستان سے درخواست ہے بصد احترام کہ یہ جو آج کی اس ہیئرنگ ہوئی ہے, ہم آپ کا احترام کرتے ہیں, لیکن توقع بھی آپ ہی سے کرتے ہیں, کیونکہ باقی اداروں سے اب شاید توقع مفقود ہوتی جا رہی ہے. صرف سپریم کورٹ ہی وہ ایک ادارہ رہ گیا ہے, اس لیے ہم آپ کے ساتھ مضبوط کھڑے ہوئے. جب 6 ججز کا لیٹر آیا, کوئی سیاسی جماعت جوڈیشری کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی, صرف تحریک انصاف کھڑی ہوئی, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جماعت کا نام ہی انصاف ہے. ہم جوڈیشل سسٹم کی مضبوطی کے لیے ہم جو ہے آپ کے ساتھ, اور اس کے لیے ہم نے پورے ملک میں اس پہ پروٹیسٹ کیے کہ 6 ججز کا جو معاملہ ہے یہ کیوں ہوا. کیونکہ جن لوگوں کے پاس لوگ انصاف لینے آتے ہیں, اگر انہوں کو ہی انصاف لینے کا طلبگار بننا پڑے تو پھر ملک کا کیا بنے گا. اس لیے 6 ججز والے معاملے پہ ہم نے محترم چیف جسٹس صاحب سے درخواست کی تھی, استدعا کی تھی کہ آپ اس پہ سو موٹو نوٹس لیں. انہوں نے نوٹس لیا, اور پچھلی ہیئرنگ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس پہ فل بینچ بنائیں گے. یہ ہمارا وہ مطالبہ تھا کہ آپ یہ معاملہ جوڈیشری کا ہے, اس کو آپ انتظامیہ کی طرف نہ بھیجیے, کیونکہ انہی سے تو یہ سارے معاملات ہوئے ہیں. اس لیے ہم چیف جسٹس سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ ہماری ساری توقعات اس میں جوڈیشری سے ہیں. باقی اداروں نے جو ہمارے ساتھ کیا ہے, 8 فروری کو جو ہوا, ابھی جو 21 اپریل کو ہوا, ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا, اس پہ پھر کسی دن بات کریں گے. اس پہ تفصیلی بات ہونی چاہیے, پارلیمان میں بھی بات کریں گے, لیکن آج ہم ان فیملیز کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. پارلیمان میں کل بیرسٹر گوہر چیئرمین تحریک انصاف نے اس پہ بات کی ہے. میں بھی یہاں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں رؤوف بھائی اور تمام لوگوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ سب نے ہمیں اس پہ ہیلپ کیا. میڈیا کا شکر گزار ہوں, اور درخواست کروں گا, میرے رائٹ پہ بیٹھے ہیں ابوذر صاحب, اس پہ رائے کا اظہار کیجیے, اور پھر فیملیز جو ہیں ان سے بھی درخواست ہوگی کہ وہ اپنا موقف دیجیے. خاص کر آج جو سپریم کورٹ میں کارروائی ہوئی ہے اس پہ ہمارے فیملیز کے ترجمان جو ہیں وہ بات کریں گے. جی بیرسٹر صاحب. دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ